अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ नेशन और मैं हूं रजा की बियासी नाकिफ। नाजरीन, थंबनेल पे आपने देख लिया है, आज की बड़ी खबरें आपके साथ शेयर करनी है। किस तरह शाह महमूद कुरैशी को गिरफ्तार किया गया और किस तरह फिर उनकी तजलील की गई पुलिस ऑफिसर्स की जानिब से, उस पर सदर आरिफ अलवी ने जो एक्शन लिया है उस पर बात करनी है। और तीसरी खबर आपके साथ शेयर करनी है हमजा शहबाज और मियां नवाज शरीफ के दरमियान होने वाली तकरार के बारे में। तो उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने सब्सक्राइबर्स की जानिब बढ़ते जा रहे हैं आगे को, और आपकी कीमती राय भी हम ले रहे हैं अपने कमेंट सेक्शन में। तो इससे ये वाज़ेह होता जा रहा है कि हमारा चैनल जो है वो दिन ब दिन तरक्की की मनाजिल तय करता जा रहा है। नाजरीन, शाह महमूद कुरैशी के बारे में आपको बताना था कि शाह महमूद कुरैशी किस तरह गिरफ्तार हुए। लेकिन नाजरीन, आप ये देखिए कि आप किसी भी सियासी जमात से हों, आपका ताल्लुक किसी भी सियासी सोच से हो, किसी भी अवामी नुमाइंदे की इस तरह तजलील नहीं होनी चाहिए। हमने उस वक्त भी इन सब बातों की मजम्मत की जब ये सब कुछ नून लीग और मियां नवाज शरीफ की जमात के साथ हो रहा था। हमने उस वक्त भी मजम्मत की जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ ये सब कुछ हो रहा था। हम आज भी अपने दिल से इस चीज़ की मजम्मत करते हैं कि इमरान खान की जमात के साथ जो रवैया रखा जा रहा है वो दुरुस्त नहीं है। नाज़रीन, शाह महमूद कुरैशी 2 बार वज़ीर ख़ारजा का कलमदान संभाल चुके हैं और वो एक मजबूत वज़ीर ख़ारजा सामने आए थे, और ये लग रहा था कि शायद वो पाकिस्तान को वो मुकाम आलमी दुनिया में दिलवाने में कामयाब हो जाएंगे जो कि पाकिस्तान की ज़रूरत थी। लेकिन नाज़रीन, बदकिस्मती से कल जो वाक़या उनके साथ पेश आया, ये कोई छोटा मोटा मामूली वाक़या नहीं है, बल्कि ये सरासर तौहीन है अवामी नुमाइंदों की, अवाम की, कि उनके मुंतखब नुमाइंदों को आप लाखों वोट दे के असम्बली में भेजते हैं और फिर वो जो है उसको पुलिस उसकी तस्दील करती है, इदारे उसकी तस्दील करते हैं। तो ये बड़ी गैर मामूली सिचुएशन है। नाजरीन, शाह महमूद कुरैशी के साथ जो कुछ हुआ, यही सब कुछ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ होता रहा है। इसी तरह मियां नवाज शरीफ और उनकी बेटी दोनों को गिरफ्तार किया गया, और अब यही सब कुछ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है। इस पर सदर आरिफ अलवी ने एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने मजम्मत की है इस वाक़े की, और उन्होंने कहा है कि ये 2 दफ़ा वज़ीर ख़ारजा रह चुके हैं शाह महमूद कुरैशी, तो उनके साथ ये रवैया जो है बड़ा गैर मुनासिब है। लेकिन नाज़रीन, अब बात ट्वीट से आगे बढ़नी चाहिए। सदर मुमलिकत को अपना आईनी रोल अदा करना चाहिए और उनको इस तरह का किरदार निभाना चाहिए कि जिससे पता चले कि वो मुल्क के सदर हैं, ना कि वो बैठ के एक आम पर्सन की तरह जो है वो ट्वीट कर दें और ट्वीट से मजम्मत कर दें। अब सिर्फ मजम्मत करना काफ़ी नहीं है, मेरा ख्याल है सदर मुमलिकत को बतौर सदर इस पर मुज़ाहमत भी करनी चाहिए। नाज़रीन, वो SHO जिन्होंने गिरफ्तार किया शाह महमूद कुरैशी को, उनसे ये पूछा जाए कि आपको ये ऑर्डर कहाँ से आए इनको गिरफ्तार करने के, और किस तरह आप एक अवामी नुमाइंदे की तजलील कर सकते हैं। लेकिन सदर मुमलिकत सिर्फ एक ट्वीट करके साइड पे हो जाते हैं और पार्टी में अपना जो है वो असर रसूख कायम करने की कोशिश करते हैं, जो कि सरासर गलत है। उनको चाहिए कि वो ट्वीट से आगे बढ़ें और कुछ ऐसे इकदाम कर जाएं, कुछ ऐसे ऑर्डिनेंस कर जाएं, कुछ ऐसे कानून कर जाएं, कोई ऐसी बात कर जाएं जिससे कि पता चले वो मुल्क के सदर हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक MPA और मौजूदा MPA और MNA के उम्मीदवार, उनके टिकट होल्डर जिला पाकपतन तहसील आरोवाला से चौधरी नईम इब्राहिम को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। चौधरी नईम इब्राहिम गुज़श्ता 3-4 माह से शारजा में मुकीम थे। वो गुज़श्ता दिनों अपने कागजात नामजदगी जमा करवाने के बाद उसकी सिक्योरिटी के अमल में उनको तलब किया जाना था, तो वो पेश होने के लिए पाकिस्तान आए। मुल्तान एयरपोर्ट से FIA ने उनको फौरी तौर पर गिरफ्तार कर लिया। उनकी जमानत बकौल उनके 27 दिसंबर तक बाकी थी, लेकिन उनको पहले ही गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन बाद में पता चला कि उन पर कई और केसेस हैं और शायद उन पर 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस होने का भी इल्ज़ाम है, तो उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया है। यानी आप ये कह सकते हैं कि तहरीक इंसाफ के छोटे मोटे शहरों में जितने भी वर्कर MPA MNA साहिबान हैं, हत्ता के काउंसलर्स, वाइस काउंसलर्स, चेयरमैन, सबको ही गिरफ्तार किया जा रहा है ताकि इलेक्शन में
ان کا جو ہے میاں نواز شریف کا یا کسی دوسری سیاسی جماعت کا کوئی مد مقابل ہی نہ رہ جائے۔ تو اس کا ایڈوانٹیج وقتی طور پر نون لیگ کو تو ہو سکتا ہے، لیکن اس کا بہت بڑا خمیازہ بھگتنا پڑے گا نون لیگ کو، کیونکہ عوامی سطح پر کسی بھی سیاسی جماعت کو دبانا اور عوام سے اس کی جڑیں کاٹنا اتنا آسان کام نہیں ہوتا۔ تو تحریک انصاف جو وقتی طور پر کسی اس وبال میں آئی ہوئی ہے اور لگ رہا ہے کہ جیسے اس کو دبا دیا جائے گا، لیکن اگر وہ اس عمل میں صبر کر گئے اور اپنا آپ برداشت کر گئے تو پھر ایک نہ ایک دن حق اور سچ کے ساتھ وہ اٹھ کھڑے ہوں گے۔ لیکن ناظرین، یہ سارا کچھ ہوتا رہا ہے، ہوتا آیا ہے، کیوں ہو رہا ہے؟ اس کے لیے ایک سب سے بڑا جو ویک پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ سیاستدان ایک دوسرے کے خلاف استعمال ہوتے ہیں۔ میں اپنے کئی دفعہ ویڈیوز میں ایک بات کہہ چکا ہوں کہ سیاستدانوں کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال نہیں ہونا چاہیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا۔ پھر پاکستان پیپلز پارٹی استعمال ہوئی کس کے خلاف؟ بنگلہ دیش کے خلاف، شیخ مجیب الرحمان کے خلاف۔ پھر پیپلز پارٹی کے خلاف استعمال ہونے کے لیے میاں نواز شریف آ گئے، نواز شریف استعمال ہوئے بینظیر کے خلاف۔ پھر پرویز مشرف نے دونوں کو لپیٹ کے باہر کیا۔ اس کے بعد پھر سے مساک جمہوریت ہوا۔ پھر نواز شریف استعمال ہوئے یوسف رضا گیلانی کی حکومت کے خلاف۔ پھر نواز شریف کے خلاف عمران خان استعمال ہوئے، اور اب عمران خان کے خلاف بادی النظر میں نواز شریف استعمال ہو رہے ہیں۔ تو ناظرین، جب تک یہ نظام اسی طرح چلتا رہا، سیاستدان ایک دوسرے کے خلاف استعمال ہوتے رہے، کوئی تبدیلی نہیں آنی، یہ اسی طرح چلتے رہنا ہے سب کچھ، کیونکہ سیاستدان اپنی لڑائی خود لڑنے کے بجائے کسی دوسرے کے پاس لے جائیں گے تو اس کے کیا نتائج نکلیں گے؟ سیاستدانوں کو چاہیے مل بیٹھیں، سیاستدانوں کو چاہیے ایک اور مساک جمہوریت کر لیں اور اس بات پر جو ہے وہ فائنل ایک مہر لگا دیں کہ اب کچھ بھی ہو جائے غیر سیاسی قوتوں کا رستہ روکنا ہوگا، کوئی ایک دوسرے کے خلاف استعمال نہیں ہوگا۔ جس کی حکومت بن جائے گی دوسرا اس کو 5 سال تسلیم کرے گا۔ جب تک اس طرح کا موٹو نہیں بنے گا، جب تک اس طرح کا مینیفیسٹو نہیں بنے گا، تب تک نہ تو ملک ترقی کر سکتا ہے اور نہ ہی سیاستدان جو ہیں وہ آزادانہ زندگی گزار سکتے ہیں۔ سیاستدان اسی طرح قید ہوتے رہیں گے، یہ سب کچھ اسی طرح چلتا رہے گا۔ اس کے لیے بارش کا پہلا قطرہ کسی سینئر سیاستدان کو بننا چاہیے جو اٹھ کھڑا ہو اور کہے کہ آ جائیں سب مل کر ایک میثاق کر لیتے ہیں جمہوریت پہ، آئین پہ، اور باقی سب کچھ بالائے طاق رکھ دے۔ تو نقطہ نظر کے اختلاف کو بھلا دیا جائے، وقتی طور پہ ایک بیٹھ کے پنچایت کے طور پر صلح کر لی جائے، تمام معاملات کو آئین کے دائرے میں لے آئیں، تو شاید ملک کے حالات بھی ٹھیک ہو جائیں اور سیاستدانوں کے حالات بھی ٹھیک ہو جائیں اور حکومتوں کے حالات بھی ٹھیک ہو جائیں۔ اس کے علاوہ کوئی چانس نہیں ہے کہ ملک ترقی کر سکے۔ ناظرین، ایک یوٹیوبر میں سن رہا تھا، تیسری اور اہم خبر جو ہے کہ حمزہ شہباز نے نواز شریف کو کھری کھری سنا دی اور انہوں نے کہا کہ میں مریم کے انڈر کام نہیں کروں گا۔ تو میری نظر میں ایسی جو بھی نیوز ہے وہ سب فیک ہے، کیونکہ نواز شریف کا گھرانہ جو ہے وہ خاص طور پر مشرقی گھرانہ ہے۔ وہ کبھی بھی نواز شریف کو اس طرح نہیں بولیں گے، وہ اپنے بڑوں کے آگے جواب دہ نہیں ہوں گے، وہ بالکل خاموشی سے اپنے بڑوں کی بات کو ماننے والے ہیں۔ وہ کبھی بھی اختلاف رائے کو کسی ایک فرد کے کہنے پر اپنے خاندانی تقدس کو خراب نہیں کریں گے، وہ نواز شریف کے خلاف نہیں جائیں گے۔ اگر ایسا ہوتا تو میاں شہباز شریف 2018 میں وزیر اعظم بن چکے ہوتے۔ تو ناظرین، یہ ساری خبریں فیک ہیں، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ یہی میرا آج کا ولاگ تھا۔ پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔